अस्सलाम वालेकुम। फारसी की क्लास आज हम वहीं से शुरू करेंगे जहाँ पे हमने कल की क्लास को ख़त्म किया था। कल हमने ये अशआर पढ़े थे और आज हम पढ़ेंगे अल्फाज और उन्हीं अल्फाजों पर मबनी जुमले। क्लास को शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहला लफ्ज़ है आमुख्तन। आमुख्तन यहाँ पे इसका मायना है, देखिए आमूजिश, याद गिरफ्तन, याद दादन, आमुख्त, मी आमूजत, बी आमूजत। आमुख्तन यानी सीखना किसी चीज को, या याद दादन यानी किसी को सिखाना। शागिर्द बायद आज उस्तादिश अखलाक खूब रबी आमूजत। शागिर्द हतमन अपने उस्ताद से उसे अच्छे अखलाक को सीखना चाहिए। बाईमान यानी बाईमान कसी के खुदावंद रा कबूल दारद व दस्तूर है ये उरा अंजाम मी तहत यानी मोमिन। बाईमान यानी वो कि जो खुदा के दिए गए अहकाम पर अमल करता है और यानी वो मोमिन होता है, खुदा की हर एक अमर को बजा लाता है। इंसान बाईमान गुनाह नेमी कुनत, बाईमान इंसान कभी भी गुनाह नहीं करता। बिनाबर इन यानी पास, या दर नतीजे यानी बिलाखिर या दर नतीजा। माँ मुसलमान हस्ती, हम मुसलमान हैं। बिनाबर इन बायत दस्तूर हा ये कुरान रा अंजाम दही, इसी वजह से हमें कुरान के अहकाम पर अमल करना चाहिए। पीरूज शुदन यानी मुवफ़्फ़िक़ शुदन, कामयाब होना। पीरूज शुद, पीरूज मीशावात, पीरूज शो। मर्दम ईरान बथालाश व पीरूजी अज इमाम खुमैनी बर दुश्मनान खुद पीरूज शुदंद। ईरान के लोग इमाम खुमैनी की कोशिश की वजह से दुश्मनों पर कामयाबी उन्होंने हासिल कर ली। दुरस्तकार यानी किसी के कारहाई खूब अंजाम में दहात यानी वो कि जो अच्छे काम अंजाम देता है। इंसान बाईमान, दुरस्तकार यानी बाईमान इंसान। हमें ये पैगंबरान दुरस्तकार बूदन, सारे पैगंबर बाईमान थे यानी दुरस्तकार थे, अच्छे काम करने वाले थे। दुरस्तकारी यानी कार्य खूब अंजाम दादन यानी अच्छा काम अंजाम देना। खुमक बेदीगरान दुरस्तकारी अस्त, दूसरों की मदद करना अच्छा काम होता है, दुरस्तकारी है। दिल व जान यानी दिल व यानी कल्ब व रूह, कल्ब और रूह, यहाँ दिल से मुराद कल्ब है। अंजाम कारहाई खूब दिल व जाने इंसान व नूरानी मी कुनत, अच्छे काम अंजाम देने से इंसान का दिल और इंसान की रूह उसमें नूरानियत आ जाती है। दूरी करदन, दूर शुदन यानी दूर होना। दर इन दर्स बेमाने ये अंजाम न दादन कारियस, इस दर्स से दूरी शुदन का मायना इस दर्स के हिसाब से यानी किसी काम को अंजाम न देना है। दूरी कार, दूरी मिकुना, दूरी कुन। माँ बायद अज अंजाम कार हा ये बात, हमें बायद हमें हतमन बुरे कामों को अंजाम देने से, बुरे कामों से मुराद मानद जैसे कि द्रोग गुफ्तन झूठ बोलना, आजार दीगरान दूसरों को तकलीफ देना, वह दूरी कुनी वगैरह, इन जैसी चीजों से हमें बायद हमें हतमन दूरी करना चाहिए। गैर अस इन यानी अलावा बर इन यानी इसके अलावा। बराए बेहतर व जूतर याद गिरफ्तन ज़बान फ़ारसी सोहबत करदान बे ज़बान हाय दीगर ममनू است। गैर अज़ इन यानी इसके अलावा यानी दूसरे। फारसी को बेहतर तरीके से और जल्दी याद करने में सोहबत करदन, दूसरे जबानों में बात करना ममनू है। यानी आप लोग अगर चाहते हैं कि फारसी को जल्दी याद कर लें तो फकत फारसी जबान में बात करें, इसके अलावा दूसरी जबानों में बात करेंगे तो ममनू है। मुखालिफ नाराहत, खुशहाल या शाद। शाद होना, खुशहाल होना, ये क्या है? ये मुखालिफ नाराहत है यानी खुशहाल। बस अज रूज ये तातील, छुट्टियों के बाद, छुट्टियों के दिनों के बाद दूसम अली रा शादान व खुशहाल दीदम, मैंने अपने दोस्त अली को खुशहाल और शाद देखा। यहाँ पे बताया जा रहा है कि ये लफ्ज जो शादान है और जो खुशहाल है ये ज्यादातर अशआर में इस्तेमाल होता है। दोस्त दाश्तन यानी इलाके दाश्त, पसंद करना, इलाके दारत पसंद करना, इलाके दाश्ते बाश, ये वो ये यानी दोस्त दाश्तन यानी पसंद करना। इलाके दाश्तन में फेदर व मादर इबादत अस्त, माँ बाप को पसंद करना इबादत है।
اس کے بعد ہے یہ علاقے داشتن اصل لفظ ہے. پھر ہے ظلم. ظلم یعنی ستم، بدی کردن به دیگران، دوسروں کے ساتھ برائی کرنا. بدترین ظلم اسرائیل به مردم فلسطین بیرون کردن آنها از کشورشان می باشد. اسرائیل کا جو بدترین ظلم ہے فلسطین کے لوگوں پر وہ یہ ہے کہ انہیں ان کے ملک اب فرستادن یعنی دادن چیزی بے کسی کے برائے شخص دیگری بے بارد یعنی کسی کو کوئی چیز دینا کہ یہ چیز لے جا کے کسی دوسرے انسان کو دے دو، کسی دوسرے شخص کو دے آؤ. فرستادن یعنی بھیجنا، ایک انسان کو بھیجنا کسی دوسرے انسان کے پاس یا پھر اس انسان کے ذریعے سے کوئی چیز کسی دوسرے شخص کی طرف بھیجنا، اسے کہتے ہیں فرستادن. من یک نامه نوشتم و به وسیله پست برای پدر و مادرم فرستادم. میں نے ایک لیٹر لکھا، ایک خط لکھا اور پوسٹ کے ذریعے سے میں نے اپنے ماں باپ کے پاس بھیجا. صحیح، کس کے ذریعے سے بھیجا؟ پوسٹ کے ذریعے سے بھیجا، اسے کہتے ہیں فرستادم. اس کے بعد ہے گرامی. گرامی یعنی عزیز یا بسیار دوست داشتنی، یا پھر کوئی ہمارا عزیز ہو یا پھر کوئی ایک ایسا انسان ہو کہ جو ہمیں بہت زیادہ پسند ہو. صحیح. علماء و دانشمندان برائے ما گرامی ہستند. علماء اور دانشمند جتنے لوگ ہیں وہ ہمارے لیے گرامی ہے. گرامی سے مراد قابل احترام ہے. گمراہ شدن یعنی گمراہ ہونا. از راہ درست و صحیح خارج شدن و بے راہ بد رفتن. صحیح رستے سے خارج ہو کے برے رستے کی طرف جانا، اسے کہتے ہیں گمراہ شدن یعنی گمراہ ہو جانا. کسی کے بے دستورات قرآن عمل کند، وہ کہ جو قرآن کے احکامات پہ عمل کرتا ہے، ہرگز گمراہ نمی شود، ہرگز وہ گمراہ نہیں ہوتا. گمراہ سے مراد یعنی پھر وہ اس صحیح رستے سے دوبارہ سے واپس غلط رستے کی طرف نہیں جا سکتا جو قرآن کے احکامات پر عمل کرتا ہے. نورانی یعنی پر از نور یعنی نور سے بھرا ہوا، اسے کہتے ہیں نورانی. خواندن قرآن و انجام دادن دستورهای آن قلب انسان و نورانی می کند. قرآن کو پڑھنا اور قرآن کے احکامات پر عمل کرنا، یہ دونوں چیزیں انسان کے دل کو نورانی بنا دیتی ہیں. ہدایت کردن یعنی نشان دادن راہ درست. ہدایت کرنا یعنی صحیح رستہ دکھانا. رہنمائی یعنی رہنمائی کرنا. کار پیغمبران و امامان ہدایت انسان ہاست. پیغمبروں اور اماموں کا کام انسانوں کی ہدایت کرنا ہے. ہم مانند یعنی مثل یا مانند یعنی اس کے جیسا. عصر انگشت ہیچ کس ہم مانند عصر انگشت دیگری نیست. کسی بھی انسان کے انگوٹھے کا نشان ایک دوسرے انسان کے انگوٹھے کے نشان جیسا نہیں ہے. ہم مانند یعنی جیسا. پھر ہے یزدان. یزدان لفظ خدا کے لیے استعمال ہوتا ہے، خداوند، اور یہ لفظ بول چال میں زیادہ تر استعمال نہیں ہوتا. این واژه بیشتر در شعر استفاده می شود. یہ لفظ زیادہ تر اشعار میں استعمال ہوتا ہے. بول چال میں یزدان نہیں بولا جاتا، خداوند بولا جاتا ہے. ہم پڑھیں گے الفاظ اور ان کے مخالف. واژههای مخالف. پہلا لفظ ہے آخرین. آخرین کا مخالف ہے اولین. آخرین یعنی آخری، اولین یعنی پہلا. بہترین. بہترین کا مخالف بدترین یعنی برا. درستکار یعنی اچھا کام کرنے والا، اس کا مخالف ہے بدکار یعنی برے کام کرنے والا. گمراہ شدن یعنی گمراہ ہو جانا، اور اس کا مخالف ہے ہدایت شدن، ہدایت پانا. با ایمان. با ایمان کا مخالف بی ایمان یعنی بے ایمان، جس کا کوئی ایمان نہیں ہوتا. پیروز شدن یعنی کامیاب ہونا، اور اس کا مخالف ہے شکست خوردن یعنی ہار جانا. دوست. دوست کا مخالف دشمن. ہدایت کردن یعنی ہدایت کرنا، اس کا مخالف ہے گمراہ کردن یعنی گمراہ کر دینا. تو آج ہم نے پڑھے الفاظ اور انہی الفاظوں پر مبنی جملے، اور اسی طرح سے ہم نے پڑھے الفاظ و مخالف. آج کی کلاس کے حوالے سے کوئی بھی سوال ہو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ اگر آج کی کلاس سے مزید کچھ سیکھنے کو ملا ہے آپ لوگوں کو اور اسی طرح سے سیکھنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں. اور آج کے لیے اللہ حافظ.